अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम व्यूअर्स, इंशाअल्लाह आज हम किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह जिल्द सोम कससुल कुरान से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वाक़े का दूसरा हिस्सा इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। पिछले हिस्से में हमने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की जो ऊँटनी है उसकी पैदाइश और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की तरफ से अपनी कौम को जो भी वार्निंग्स दी गई थी अज़ाब की और उनकी निशानियों की, वो सब हमने पढ़ लिया था। खुशहाल तबका। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के कौम के खुशहाल तबके के अफराद मादी दौलत और अमारत के नशे में चूर थे। उन्होंने दावत हक़ की तरफ तवज्जो न दी और ज़मीन पर अमन और अदल दरम भरम करने पर बज़द रहे। अल्लाह की ऊँटनी भारी जसामत और बड़े डेल डोल की ऊँटनी थी। जिस चरागाह में जाती थी या चरती थी, दूसरे मवेशी डर कर भाग जाते थे। पानी पीती थी तो कुआं खाली कर देती थी। वादी अल क़रा के मकीनों को दौलत और सरवत, क़ुव्वत और हिकमत सब कुछ हासिल था, लेकिन वहाँ पानी का एक ही चश्मा था। सरदारों ने कहानों की मदद से मशहूर कर दिया कि सालेह बहुत बड़ा साहिर है। उसने ख़ुद को खुदा का पैगंबर साबित करने के लिए जादू के ज़रिए पत्थर से ऊँटनी को निकाला है और बच्चे की पैदाइश भी जादू के असर से हुई है। ये ऐसी बात है जो अकल के ख़िलाफ़ है। जादू के ज़ोर से ही चश्मे का सारा पानी सालेह अलैहिस्सलाम ने ऊँटनी को पिला दिया ताकि हम मजबूर होकर उसकी बात मान लें। ऐ लोगों, अगर ये जारी रहा तो पानी नायाब हो जाएगा, मवेशी हमारे बाल बच्चे प्यास से मर जाएंगे। सालेह से कहा जाए कि ऊँटनी और इसके बच्चे को बांध कर रखें, वरना इसे हलाक कर देंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमको पहुँच चुकी है दलील तुम्हारे रब की तरफ से। ये ऊँटनी अल्लाह की तरफ से है, तुमको निशानी, सो इसको छोड़ दो। दिखावे अल्लाह की ज़मीन में और इसको हाथ न लगाओ बुराई से, फिर तुमको पकड़ लेगी दुख की मार। सूरतुल आराफ का तर्जुमा, आयत नंबर 73। इस ज़माने में ये रिवाज था कि उमरा व सलातीन अपनी फ़ौक़ियत जताने के लिए किसी जानवर को आज़ाद छोड़ देते थे कि वो जहाँ से चाहे खाए पिए। इस पर कोई रोक टोक नहीं थी। कुदरत ने नाफरमान कौम के गुरूर और तकब्बुर को खाक में मिलाने के लिए यही तरीका अख्तियार किया। लोग ऊँटनी से खौफज़दा थे जो इनके दरमियान अपने बच्चे समेत दंदनाती फिरती थी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को तंबीह की कि देखो, ये निशानी तुम्हारी ख्वाहिश पर भेजी गई है। अल्लाह का फ़ैसला है कि पानी की भारी मिकदार पी जाए। एक दिन ऊँटनी और इसके बच्चे के लिए चश्मे का पानी मखसूस होगा और इस दिन कौम का कोई फ़र्द या इसका जानवर चश्मे के पानी को इस्तेमाल में नहीं लाएगा, जबकि हफ्ते के बाकी दिन वो लोग और इनके जानवर चश्मे का पानी इस्तेमाल करेंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम समूद से वादा लिया कि वो ऊँटनी को ज़रर नहीं पहुँचाएंगे। सरदारों ने कहा वो ऊँटनी को अपनी चरागाहों में चरने की इजाज़त इस शर्त पर देंगे कि ऊँटनी का दूध इन्हें दिया जाए। अगरचे कौम इस हैरत अंगेज़ मौजज़े को देखकर ईमान नहीं लाई थी, लेकिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से किए हुए इकरार ने उन्हें इस बात से बाज रखा कि वो ऊँटनी को ज़रर पहुँचाएँ। चुनाचे ये मामूल बन गया, ऊँटनी और इसका बच्चा जिस दिन पानी इस्तेमाल करते, इस दिन किसी और को चश्मे का पानी इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं थी। वादा खिलाफ कौम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने पेशनगोई कर दी थी कि लोग ज़्यादा अरसे तक वादे के पाबंद नहीं रहेंगे और ऊँटनी को मार डालेंगे। लोगों के इसरार पर आप अलैहिस्सलाम ने इस शख्स का हुलिया बता दिया और फरमाया कि वो शख्स अभी पैदा नहीं हुआ है। सरदारों ने फैसला किया कि जिस घर में सुर्ख चेहरे और बिल्ली की आँखों वाला बच्चा पैदा हो, उसे फ़ौरन ख़त्म कर दिया जाए। बस्ती में 9 बच्चे पैदा हुए जिन्हें हलाक कर दिया गया। आबादी में सरासमेंगी फैल गई। लोग सरापा एहतजाज बन गए और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को बुरा भला कहने लगे। बाज़ अफराद ने कहा कि ये शख्स हमारी कौम के बच्चे मरवा रहा है, इस तरह तो हमारी नस्ल ख़त्म हो जाएगी। कुदरत के अपने फार्मूले हैं। बच्चा जवान हो गया और वो 9 घराने जिनके बच्चे कत्ल कर दिए गए थे, जब इस लड़के को देखते तो कहते, अगर सालेह हमारे लड़कों को ना मरवाता तो आज इससे भी बड़े गबरू जवान होते। ये 9 अफराद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के सख्त दुश्मन बन गए। वो हर तरह से हज़रत सालेह को तंग और परेशान करते थे।
اس شہر میں 9 شخص تھے جو ملک میں فساد پھیلاتے تھے اور کوئی اصلاح کا کام نہ کرتے تھے۔ انہوں نے آپس میں کہا، خدا کی قسم کھا کر عہد کر لو کہ ہم صالح اور اس کے گھر والوں پر شب خون ماریں گے، اور پھر اس کے ولی سے کہہ دیں گے کہ ہم اس کے خاندان کی ہلاکت کے موقع پر موجود نہ تھے۔ ہم بالکل سچ کہتے ہیں۔ یہ چال تو وہ چلے اور پھر ایک چال ہم نے چلی جس کی انہیں خبر نہ تھی۔ سورۃ النمل آیت نمبر 48 سے 50۔ قتل کا منصوبہ۔ باہمی صلاح سے ان 9 افراد نے حضرت صالح علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنایا، سفر کا بہانہ بنا کر روانہ ہوئے، شہر کے باہر پہاڑی درے میں چھپ کر بیٹھ گئے تاکہ رات کے وقت حضرت صالح علیہ السلام پر حملہ کر کے انہیں جان سے مار دیں۔ لیکن پہاڑ سے ایک بڑا پتھر گرا اور سب دب کر مر گئے۔ کچھ دن بعد قوم کو ان کی ہلاکت کا پتہ چلا تو وہ حضرت صالح علیہ السلام کے پاس گئے اور کہا، پہلے ہماری برادری کے لڑکے قتل کروائے، اس پر صبر نہیں آیا تو ان کے باپوں کو مروا دیا۔ یہ سب اس اونٹنی کی وجہ سے ہے، ہم اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ وہ حضرت صالح سے پہلے ہی بیزار تھے کہ اونٹنی اور اس کے بچے کی وجہ سے پانی کے استعمال پر 1 روز کی پابندی لگ گئی تھی۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کر کے اونٹنی کو ذبح کرنے کا منصوبہ بنایا اور اس منصوبے پر عمل کرنے کے لیے چند افراد تیار ہو گئے۔ ایک روز جب کہ اونٹنی اپنے بچے کے ہمراہ چراگاہ میں گھاس چر رہی تھی، موقع پا کر انہوں نے اس کو مار ڈالا۔ اونٹنی کا بچہ وہاں سے بھاگ نکلا۔ چند لوگوں نے اس کا پیچھا کیا لیکن وہ ان کے ہاتھ نہیں آیا اور پہاڑ پر چڑھ کر کربناک انداز میں چلانے لگا۔ یہ بھی روایت ہے کہ بچہ اسی پتھر میں داخل ہو گیا جس پتھر سے اونٹنی باہر نکلی تھی۔ اونٹنی پر وار کرنے والا وہی کیدار بن سالف تھا جس کے بارے میں حضرت صالح علیہ السلام نے پیشن گوئی کر دی تھی کہ سمود کی ایک مال عورت نے شرط رکھی تھی کہ اگر کیدار اونٹنی کو مار ڈالے تو وہ اس سے اپنی بیٹی کی شادی کر دے گی۔ صدوق نامی ایک عورت جو مال و دولت اور حسن و جمال میں اپنی مثال آپ تھی، اس نے ایک شخص مسدہ کو لالچ دیا کہ اگر اونٹنی کو ختم کر دے تو میں تجھ سے شادی کر لوں گی۔ کیدار بن سالف نے اونٹنی کی پونچھیں کاٹ ڈالیں اور زخمی اونٹنی زمین پر گر گئی تو ہجوم میں سے مسدہ نکل کر آیا اور دونوں نے مل کر اونٹنی کو ختم کر دیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو اس واقعے کا علم ہوا تو انہیں بے حد افسوس ہوا۔ انہوں نے نافرمان قوم کو مخاطب کر کے کہا، تم لوگ اپنے وعدے سے پھر گئے ہو، غصہ اور انتقام کے جذبے نے تمہیں اندھا کر دیا ہے، تم لوگوں نے اللہ کے حکم کی صریح خلاف ورزی کی ہے، اب اپنے کیے کی سزا بھگتو، اللہ کا عذاب نافرمانوں پر نازل ہو کر رہے گا۔ پھر انہوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں اور اپنے رب کے حکم سے سرتابی کی اور بولے، صالح اگر تم خدا کے فرزندہ ہو تو وہ عذاب ہم پر لے آؤ جس سے ہمیں ڈراتے ہو۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 77۔ معجزے سے ظاہر ہونے والی اونٹنی کو ہلاک کرنے کے بعد ندامت اور شرمساری کے بجائے مفسدین بحث کرنے لگے۔ وہ جواز میں طرح طرح کی دلیلیں دیتے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے نافرمان اور وعدہ خلاف قوم کے لیے بارگاہ الہی سے استدعا کی، پروردگار ان لوگوں نے میری تکذیب کی ہے، اب تو ان پر میری نصرت فرما۔ جواب میں ارشاد ہوا، قریب ہے وہ وقت جب یہ اپنے کیے پر پچھتائیں گے۔ سورۃ المومنون آیت نمبر 39 اور 40۔ حضرت صالح علیہ السلام نے نافرمان قوم کو بتا دیا کہ اب مہلت ختم ہو گئی ہے۔ تب کہا، برت لو اپنے گھروں میں 3 دن، یہ وعدہ ہے جھوٹا نہ ہوگا۔ سورہ ہود آیت نمبر 65۔ بجلی کا عذاب۔ پہلے روز خوف سے سب کے چہرے زرد پڑ گئے، دوسرے روز ڈر اور شدید خوف سے سب کے چہرے سرخ ہو گئے اور تیسرے روز دہشت کا یہ عالم تھا کہ چہرے سیاہ ہو گئے۔ 3 دن بعد بجلی کی چمک اور کڑک سے آل سمود پر عذاب نازل ہوا۔ سوائے حضرت صالح اور ان پر ایمان لانے والے افراد کے پوری قوم ہلاک ہو گئی۔ عذاب سے بچ جانے والے یہی لوگ سمود ثانیہ کہلاتے ہیں۔ اور پکڑا ان ظالموں کو چنگاڑ نے، پھر صبح کو رہ گئے اپنے گھروں میں اوندھے پڑے جیسے کبھی رہے نہ تھے ان میں۔ سن لو سمود منکر ہوئے اپنے رب سے، سن لو پھٹکار ہے سمود کو۔ سورہ ہود آیت نمبر 67-68۔ قرآن حکیم نے قوم سمود کو کھجور کے بوسیدہ تنوں سے تشبیہ دی ہے جو سوکھ کر جھڑ جاتی ہے اور جانوروں کی آمد و رفت سے پامال ہو کر برادہ راہ بن جاتی ہے۔ ہونی شدنی کیا ہے وہ ہونی شدنی، اور تم کیا جانو کہ وہ کیا ہے ہونی شدنی۔ سمود اور عاد نے اس اچانک ٹوٹ پڑنے والی آفت کو جھٹلایا،
تو سمود ایک سخت حادثے سے ہلاک کیے گئے اور عاد ایک بڑی شدید طوفانی آندھی سے تباہ کر دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلسل 7 رات اور 8 دن ان پر عذاب مسلط رکھا۔ تم وہاں ہوتے تو دیکھتے کہ وہ وہاں اس طرح بکھرے پڑے ہیں جیسے وہ کھجور کے بوسیدہ تنے ہوں۔ اب کیا ان میں سے تمہیں کوئی باقی بچا نظر آتا ہے؟ سورۃ الحاقہ آیت نمبر 1 سے 8۔ پھر جب حکم پہنچا ہمارا بچا لیا ہم نے صالح کو اور جو یقین لائے اپنے ساتھ اپنی مہر کر کے اور اس دن کی رسوائی سے، تحقیق تیرا رب وہی ہے زور آور زبردست۔ سورہ ہود آیت نمبر 66۔ صبح کے سورج نے شہر میں ہر طرف تباہی اور بربادی دیکھی۔ بڑے بڑے عالی شان محل کھنڈر بن گئے، سرسبز و شاداب باغوں کا نام و نشان تک نہیں رہا۔ حجر کا پر رونق علاقہ ٹوٹ پھوٹ کر آثار قدیمہ کا منظر پیش کر رہا تھا۔ قوم کی ہلاکت کے بعد حضرت صالح علیہ السلام اپنے حواریوں کے ہمراہ ملک شام کی طرف ہجرت کر گئے۔ جب عذاب کی وجہ سے تباہ حال بستی سے گزرے اور انہوں نے جگہ جگہ بکھری ہوئی لاشوں کو دیکھا تو نہایت افسوس کے ساتھ ہلاک شدگان کو مخاطب کر کے فرمایا، اے قوم، بلا شبہ میں نے اپنے پروردگار کا پیغام تم تک پہنچایا اور تم کو نصیحت کی، لیکن تم نصیحت کرنے والوں کو دوست ہی نہ رکھتے تھے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 79۔ فلسطین کے علاقے رملہ کے قریب کچھ عرصہ قیام کے بعد آپ علیہ السلام مکہ ہجرت کر گئے، وہیں انتقال ہوا اور حرم شریف کے اندر کعبہ کی مغربی سمت میں آپ مدفون ہیں۔ العلا اور الحجر۔ عذاب الہی سے ہلاک ہونے والے آل سمود 1500 گھرانوں پر مشتمل تھے، جبکہ حضرت صالح کے ساتھ بچ جانے والوں کی تعداد 120 بتائی جاتی ہے۔ عبرت کے لیے سمود کی عمارتوں میں سے کچھ اب بھی باقی ہیں۔ مدینہ طیبہ اور تبوک کے درمیان حجاز کے مشہور مقام العلا، جسے عہد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں وادی القریٰ کہتے تھے، وہاں سے چند میل دور شمال کی طرف سمود کی تباہی کے آثار موجود ہیں۔ العلا اب بھی سرسبز و شاداب وادی ہے، جبکہ الحجر کے گرد و پیش میں تباہی اور نحوست کے آثار موجود ہیں۔ ہر طرف ایسے پہاڑ ہیں جو سطح زمین پر دھنکی ہوئی روئی کی طرح ہو گئے ہیں۔ یہ تقریباً 400 میل لمبا اور 100 میل چوڑا علاقہ ہے۔ اسے ایک عظیم زلزلے نے ہلا کر رکھ دیا۔ محققین نے تحقیق کی ہے کہ سمود کی تباہی ایک آتش فشاں پہاڑ کے پھٹنے سے ہوئی، جس کے لاوے کے نشانات آج بھی مدائن صالح کے مغرب میں موجود ہیں۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جب سیدنا حضور علیہ السلام کا حجر سے گزر ہوا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم نے سمود کے کنویں سے پانی بھرا اور آٹا گوندھ کے روٹیاں تیار کرنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا تو حکم دیا، پانی گرا دو، ہانڈیاں اوندھی کر دو اور آٹا بیکار کر دو۔ پھر فرمایا، یہ وہ بستی ہے جس پر خدا کا عذاب نازل ہوا تھا، یہاں قیام نہ کرو، یہاں کی اشیاء سے فائدہ نہ اٹھاؤ، آگے بڑھ کر پڑاؤ ڈالو، ایسا نہ ہو کہ تم بھی اسی بلا میں مبتلا ہو جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم حجر کی بستیوں میں خدا سے ڈرتے ہوئے، عجز و زاری کرتے ہوئے داخل ہوا کرو، ورنہ داخل ہی نہ ہوا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ غفلت کی وجہ سے تم عذاب کی مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ۔ روایت ہے کہ سیدنا حضور علیہ السلام حجر میں داخل ہوئے تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے نشانی طلب نہ کرو۔ صالح علیہ السلام کی قوم نے نشانی طلب کی تھی اور وہ ناکا پہاڑ کی کھو سے نکلتی تھی اور اپنی باری میں کھا پی کر وہیں واپس چلی جاتی تھی۔ قوم سمود کو اپنے دودھ سے سیراب کرتی تھی، مگر سمود نے آخرکار سرکشی کی اور ناکا کے کونچے کاٹ کر اس کو ہلاک کر دیا، اور نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان پر چیخ کا عذاب مسلط کر دیا اور وہ گھروں کے اندر ہی مردہ ہو گئے۔ صرف ایک شخص ابو رغال باقی بچا جو حرم میں تھا۔ جب وہ حدود حرم سے باہر آیا تو عذاب کا شکار ہو کر مر گیا۔ سائنسدانوں میں کائناتی تخلیق سے متعلق بگ بینگ تھیوری کا تذکرہ ہے، جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ روز اول ایک زوردار دھماکہ ہوا اور کائنات بن گئی۔ اس سے پہلے کائنات روشنی کا ایک بہت بڑا کرہ تھی۔ زوردار دھماکے کی وجہ سے اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور یہ ٹکڑے چاند، سورج، ستارے اور سیارے بن گئے۔ عظیم دھماکے کی وائبریشن سے ستاروں میں گردشوں کا نظام جاری و ساری ہو گیا۔ گردشوں سے انرجی پیدا ہونے لگی، انرجی سے ہیٹ پیدا ہوئی،
जब ठंडी हुई तो बादल बने, नमी हुई और बारिश बरसी, और गर्मी और नमी से हयात की नमो हुई। साइंसदान ये भी कहते हैं कि अजीम धमाके की आवाज़ की लहरें अब भी कायनात में गर्दिश कर रही हैं। अल्ट्रासाउंड की सूरत में इस बात का इंकशाफ भी हो चुका है कि कुछ ऐसी आवाज़ें भी हैं जिसे इंसानी समात की वेवलेंथ कैच नहीं कर सकती, मगर ये खामोश आवाज़ें अपने अंदर बहुत क़ुव्वत रखती हैं। मोहतरम व्यूअर, आवाज़ तख्लीक की इब्तदा है। देखा जाए तो कुदरत ने हमारे मशाहिदाती यकीन की तस्कीन के पूरे मौक़े फराहम कर दिए हैं। समंदर की सूरत में आवाज़ों की लहरों का सिस्टम हमारे सामने है। सतह समंदर पर मौजें एक किनारे से दूसरे किनारे पर तवातर के साथ सफ़र करती हैं। इन लहरों के मद्दोजर में जब हवा की क़ुव्वत शामिल हो जाती है तो तुग़यानी की सूरत में साहिल समंदर पर मौजों की आवाज़ में दूसरी आवाज़ें डूब जाती हैं। सतह समंदर में जितना शोर है, समंदर की गहराई में इतनी ही खामोशी है। आवाज़ की लहरें गहराई से उभर कर सतह समंदर पर अपना मुज़ाहिरा करती हैं। गहराई में आवाज़ को चूँकि हमारी समात सुन नहीं सकती, इसलिए हम इसे खामोश आवाज़ कह देते हैं। सतह पर आकर जब आवाज़ की लहरें टूट कर बिखरती हैं तो हमारी समात में ये लहरें दाखिल हो जाती हैं। हो सकता है कि साइंसदां जिस थ्योरी को बिग बैंग कहते हैं वो इनके लाशऊर की आवाज़ हो और इनके लाशऊर ने कुन की निशानदेही की हो। कुन की आवाज़ मख्फी आवाज़ है। ये मख्फी आवाज़ जब कायनात के नुक्ते में दाखिल हुई तो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में ज़िंदगी बनकर समा गई। हर जोन में आवाज़ की लहरें अपने मखसूस मिक़दारों और फ्रीक्वेंसी के साथ काम कर रही हैं। कायनात का पूरा सिस्टम इत्तलात पर काम कर रहा है और इत्तलात की तरसीर कुन पर हो रही है। यही इत्तलात शऊर में दाखिल होकर हवास बनती हैं। इत्तलात लहरों का मजमुआ है। आवाज़ सुरीली हो या करख, लहरों के ताने बाने पर नक्श होती है। इत्तलात लाशऊर या गैब से इनफरादी शऊर में आती हैं। चिंगाड़ या सूर आवाज़ की ऐसी लहर है जो इनफरादी शऊर की सकत से ज़्यादा है। ज़्यादा करख्त आवाज़ चिंगाड़ बन जाती है। चिंगाड़ आवाज़ की ऐसी लहरों का मजमुआ है जो ज़िंदगी में काम करने वाली लहरों को धर्म भरम कर देती हैं। शऊर बिखर जाता है, आदमी भूस की तरह हो जाता है। जब लहरी निज़ाम टूट जाता है तो ज़िंदगी मौत में तब्दील हो जाती है। चिंगाड़ आवाज़ की ऐसी लहर है जो समाज के सिस्टम को तोड़ देती है। सिस्टम का टूटना हवास का टूटना है। आम हालात में देखा गया है कि धमाके से समाज ख़त्म हो जाती है, कान के पर्दे फट जाते हैं। ऐसे एटम बम बन गए हैं कि बम के धमाके से हज़ारों लोग मर जाते हैं और पहाड़ धुआं बन जाते हैं। धमाकों से दीव हैकल पहाड़ों में शिगाफ डाल दिए जाते हैं। आवाज़ जहाँ खुशी का ज़रिया है, आवाज़ परेशानी और तकलीफ़ का बायस भी होती है। खला में एक जाल है जो गिराफ से बना है। इस गिराफ में शुमाल, जुनूब, मशरिक, मगरिब लहरें इस जाल में दौड़ती रहती हैं। यही लहरें हमारी आवाज़ को एक दूसरे तक पहुंचाती रहती हैं। किसी भी किस्म की हरकत यानी मूवमेंट से हवा में थरथराहट या इर्ताशी लहरें पैदा हो जाती हैं और इन्हीं लहरों से आवाज़ बनती है। उबलते हुए चश्मे, गिरते हुए आबशार, छमछम करती हुई बूंदें, बादलों की गरज, बिजली की कड़क, ज़मीन की सूंधी खुशबू, सरसर करते हुए पत्ते, उड़ते हुए परिंदे, ज़मीन पर चलने फिरने वाले जानवर और ख़ुद इंसान और इंसान की बनाई हुई लातादाद मशीनें सब ही आवाज़ के माखज़ हैं। कहीं भी कोई हरकत ज़ोनुमा होती है तो हवा के साल में मुतहरिक होकर आवाज़ पैदा करते हैं। जब हम चुटकी बजाते हैं तो हमारी उंगलियों से सूती साल में निकलकर हवा में इर्ताश पैदा कर देते हैं। दिखाई ना देने वाली ये इर्ताशी कैफियत हमारे कानों को सिग्नल देती है और दिमाग इस आवाज़ को कबूल कर लेता है। इंसानी कान हर आवाज़ नहीं सुन सकते। एक आम आदमी के कान सिर्फ मखसूस फ्रीक्वेंसी की आवाज़ें सुन सकते हैं। इंसानी समाज से बाहर की आवाज़ों को साइंसदान खामोश आवाज़ें अल्ट्रासोनिक कहते हैं। मौज मखसूस फासले को ऊपर नीचे हरकत करते हुए तय करती है। ये तूले मौज कहलाता है। तूले मौज में एक हरकत ऊपर की तरफ होती है जिसे फराज कहते हैं और एक हरकत नीचे की तरफ होती है जो नशेब कहलाता है। एक मरतबा नीचे और एक मरतबा ऊपर नशेब व फराज दोनों हरकतें मिलकर एक चक्कर यानी साइकिल पूरा करती हैं
और 1 सेकंड में किसी मौज के जितने साइकिल गुजर जाते हैं वो मौज की फ्रीक्वेंसी कहलाती है। तूल मौज ज़्यादा हो तो फ्रीक्वेंसी कम होती है, जबकि तूल मौज कम होने की सूरत में फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। तालाब में जब पत्थर फेंका जाता है तो पानी की सतह पर मौजें पैदा होती हैं जो पत्थर के गिरने के मकाम से तालाब के किनारों की तरफ हरकत करती हैं। तालाब की सतह पर अगर कोई पत्ता हो और इसकी हरकत का मुताला किया जाए तो मालूम होगा कि पत्ता अपनी असल पोजीशन पर रहते हुए ऊपर नीचे हरकत कर रहा है। पत्ते की ऊपर नीचे हरकत पानी की सतह पर पैदा होने वाली मौजों की तूल मौज है, यानी 2 मुसलसल फराजों या मुसलसल नशेबों का दरमियानी फासला तूल मौज कहलाता है। और किसी वास्ते के एक नुक्ते से 1 सेकंड में गुजरने वाले नशेबों और फराजों की तादाद मौज की फ्रीक्वेंसी कहलाती है। चमगादड़ रात की तारीकी में उठते हुए मुसलसल ऐसी आवाज़ें निकालता है जिन्हें इंसानी कान सुनने से कासिर हैं। जब ये खामोश आवाज़ें इर्द गिर्द की चीज़ों से टकराकर वापस चमगादड़ के कानों तक पहुंचती हैं तो वो पता लगा लेता है कि इर्द गिर्द क्या कुछ मौजूद है। इसी तरह वो अपनी आवाज़ और समात की मदद से दीवार, दरख्तों, इंसानों, जानवरों और दीगर अशिया को पहचान लेता है। लेकिन इंसानी समात की हद से बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होने की वजह से हम ये आवाज़ें नहीं सुनते। ऐसी आवाज़ों को साइंसदान अल्ट्रासोनिक आवाज़ें कहते हैं। मोहतरम व्यूअर्स, आज की वीडियो में इतना काफ़ी है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम अल्ट्रासोनिक आवाज़ों के बारे में, इसके साथ साथ आतिश फ़शानी ज़लज़ले और इसके अलावा कौम आद और इस पूरे ऊँटनी के वाक़े में जो हिकमत है रूहानी इंसान के बारे में और बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ेंगे जो इस वीडियो का इंशाल्लाह आखिरी हिस्सा होंगी। इंशाल्लाह उसके बाद फिर नए पैगंबर का वाक़या शुरू होगा। तो इंशाल्लाह ये वीडियो जो है वो 3 हिस्सों में होगी क्योंकि बड़ी है, तो अगला हिस्सा इस वीडियो का आखिरी हिस्सा होगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।